क्या ये पॉसिबल है कि दवा के ज़रिए नॉर्मल डिलीवरी हो जाए? क्या ऐसी दवाएँ आती हैं कि जिसको इस्तेमाल करने से ऑपरेशन का खतरा कम हो? तो मैंने जो ये तीनों दवाएँ आपको बताई हैं, इसको आप अपने घर पे ला के रख लें, इससे नॉर्मल डिलीवरी कराई जा सकती है। यकीन मानिए, आप यकीन मानिए मैंने अपने खुद फैमिली पे अपने इस्तेमाल कराया है और नॉर्मल डिलीवरी हुई भी है। बच्चेदानी का मुँह नहीं खुल रहा है, परेशान हैं कि क्या करें? तो इसके लिए होम्योपैथिक की एक मशहूर दवा जिसे कोलोफाइलम कहते हैं, अगर हम इसको इस्तेमाल कराते हैं, उस वक़्त में जब वक़्त पूरा हो गया हो, मरीज़ को दर्द बहुत ज़्यादा शिद्दत का हो रहा हो, लेकिन बच्चेदानी का अगर मुँह ना खुल रहा हो, तो उस कंडीशन में कोलोफाइलम 200 इसको आधे कप पानी में 15 बूंद डालकर सुबह, दोपहर और शाम इस्तेमाल कराएँ। और हो सके तो कभी-कभी अगर दर्द ज़्यादा हो रहा हो, दर्द-ए-ज़ेह में अगर पहुँच गई हो, तो उस कंडीशन में बार-बार इस्तेमाल कराना चाहिए। जैसे 2 घंटे में या 3 घंटे में बार-बार इस दवा को इस्तेमाल कराना चाहिए ताकि बआसानी बच्चेदानी का मुँह खुल जाए। बच्चेदानी के मुँह को खोलने के लिए ये सबसे अच्छी दवा मानी जाती है जिसे कोलोफाइलम कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं डॉक्टर साद अहमद अंसारी आपकी खिदमत में। आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि नॉर्मल डिलीवरी कैसे कराई जाती है, कैसे होती है। क्या ये पॉसिबल है कि दवा के ज़रिए नॉर्मल डिलीवरी हो जाए? क्या ऐसी दवाएँ आती हैं कि जिसको इस्तेमाल करने से ऑपरेशन का खतरा कम हो? तो जी हाँ, होम्योपैथिक में कुछ ऐसी दवाएँ आती हैं जिससे नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस ज़्यादा होते हैं। वो कौन-सी दवाएँ हैं? आप आखिरी तक इस वीडियो को देखें और इंशाअल्लाह मैं आपको पूरी डिटेल बताने की कोशिश करूँगा कि कैसे नॉर्मल डिलीवरी होम्योपैथिक मेडिसिन से होती है। बहुत सारी औरतें जिनके 9 महीने पूरे हो जाते हैं, वो घबराना शुरू कर देती हैं। वो कहती हैं कि अब क्या होगा, नॉर्मल नहीं हुआ, अब ऑपरेशन कराना पड़ेगा। 30,000, 40,000, कहीं-कहीं 50,000, 60,000 का खर्च आ जाता है। परेशान हो जाती हैं, तो इसके लिए होम्योपैथिक ने ऐसी कुछ मेडिसिन्स दी हैं हमें कि जिसके ज़रिए हम नॉर्मल डिलीवरी करा सकते हैं। इसमें क्या रहता है कि 9 महीने जब पूरे हो जाते हैं औरतों के, तो उसमें बहुत सारी औरतों की गलतियाँ ये रहती हैं कि उनका डे काउंट थोड़ा मिस्टेक रहता है। यानी वो दिन गिनने में कुछ मिस्टेक कर देती हैं या 10 रोज़ आगे-पीछे, 15 रोज़ आगे-पीछे। तो जैसे 9 महीने पूरे हो जाते हैं तो उनको एक खटका लग जाता है कि अब मुझे तो ऑपरेशन कराना पड़ेगा। मैं गई थी वहाँ चेकअप कराने, डॉक्टर ने तो ये कह दिया कि अब तो नॉर्मल ही नहीं हो सकता, अब ऑपरेशन ही कराना पड़ेगा। तो ऐसे-ऐसे जो घबराने वाले ऐसे-ऐसे जो है कुछ ख़यालात आते हैं कि घबरा जाएँ। तो आज हम इस वीडियो में आपको ये शेयर करने वाले हैं कि होम्योपैथिक की कौन-सी दवाएँ हैं जिसको हम नॉर्मल डिलीवरी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहली दवा जो कि अगर आपको पेन है, दर्द हो रहा है, वक़्त पूरा भी नहीं हुआ है, जैसे 7वाँ महीना चल रहा है, 8वाँ महीना चल रहा है और पेड़ों पे दर्द हो रहा है, तो इसके लिए आर्निका 200 इसको आधे कप पानी में 15 बूंद डालकर दिन भर में तकरीबन 3 से 4 मर्तबा इस्तेमाल कराएँ। और इसके बाद 9 महीने अगर पूरे हो गए हैं, आपका वक़्त पूरा हो गया है, बच्चेदानी का मुँह नहीं खुल रहा है, परेशान हैं कि क्या करें? तो इसके लिए होम्योपैथिक की एक मशहूर दवा जिसे कोलोफाइलम कहते हैं, अगर हम इसको इस्तेमाल कराते हैं, उस वक़्त में जब वक़्त पूरा हो गया हो, मरीज़ को दर्द बहुत ज़्यादा शिद्दत का हो रहा हो, लेकिन बच्चेदानी का अगर मुँह ना खुल रहा हो, तो उस कंडीशन में कोलोफाइलम 200 इसको आधे कप पानी में 15 बूंद डालकर
صبح، دوپہر اور شام استعمال کرائیں، اور ہو سکے تو کبھی کبھی اگر درد زیادہ ہو رہا ہو، درد ذہ میں اگر پہنچ گئی ہو، تو اس کنڈیشن میں بار بار استعمال کرانا چاہیے، جیسے 2 گھنٹے میں یا 3 گھنٹے میں بار بار اس دوا کو استعمال کرانا چاہیے، تاکہ بآسانی بچے دانی کا منہ کھل جائے۔ بچے دانی کے منہ کو کھولنے کے لیے یہ سب سے اچھی دوا مانی جاتی ہے، جسے کولوفائلم کہتے ہیں۔ جس جن عورتوں میں منسٹرول سائیکل MC 5 مہینے ہو گئے، 6 مہینے ہو گئے، 7 مہینے ہو گئے، تو ان میں MC کبھی کبھار نہیں آتی ہے کسی وجہ سے، تو اس کنڈیشن میں بھی کولوفائلم کو استعمال کرایا جاتا ہے منسٹرول سائیکل کو واپس لانے کے لیے۔ تیسری دوا، اگر مریضہ بہت زیادہ گھبراہٹ کی شکار ہے، بہت زیادہ رو رہی ہے، پیروں کو پٹک رہی ہے، بہت زیادہ گھبرا رہی ہے، تو اس کنڈیشن اور بار بار پانی زیادہ مانگ رہی ہے، پیاس لگ رہی ہے، تو اس کنڈیشن میں پلساٹیلا 200 اس کو زبان کے نیچے 5 بوند ڈالنا ہے، 5 بوند زبان کے نیچے استعمال کرانا ہے، اور 5 5 منٹ پر 3 مرتبہ اس کو دینا ہے، 5 5 بوند۔ پھر اس کے بعد آپ 6 گھنٹے کا وقفہ کریں، پھر 5 5 بوند زبان کے نیچے استعمال کرائیں۔ ایسے انشاءاللہ بچے دانی کا جو منہ ہے وہ بہت جلدی کھل جائے گا۔ آپ یہ 3 دوائیں اگر استعمال کرتے ہیں یا گھر میں لا کے رکھتے ہیں کہ میری نارمل ڈیلیوری ہو جائے، تو آپ کا بہت بڑا خرچہ جو ہے، جو 30,000 40,000 50,000 روپے کا خرچہ نہیں ہوگا۔ بہت ساری جو فیملی ہوتی ہے، جو مڈل کلاس فیملی ہوتی ہے، وہ اتنا خرچہ اٹھا نہیں سکتی، تو اس کنڈیشن میں جب نارمل ڈیلیوری اگر کرانی ہو، تو یہ تین دوائیوں کے میرے خیال سے پیسہ تقریباً 200 روپے 250 روپے تک کا آئے گا، لیکن اگر ہم اس کو استعمال کرائیں۔ میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا ہوں، ہم نے اپنی اہلیہ کو نارمل ڈیلیوری کے لیے یہی دوائیں استعمال کرائی تھی، تو نارمل ڈیلیوری کے لیے اور ان کو آپریشن کرانے کی ضرورت بھی نہیں پڑی، اور الحمدللہ آج 2 سال کا بچہ ہے۔ تو ہم نے اپنے اوپر اس کو سب سے پہلے استعمال کیا، اور بہت اچھے اس کے ریزلٹس ہیں، اور کئی ایک آدھ کیس میں ہم نے اور بھی دیکھا ہے، اور بہت سارے جو حکیم ہیں وہ اس نسخے کو اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں، اور وہ کسی کو بتاتے نہیں ہیں، بس یہ کہتے ہیں کہ نارمل ڈیلیوری والی دوا دے دیجئے۔ تو ان دواؤں کو ہمیں معلوم ہونا چاہیے، ہمیں ہمارے گھر پہ رکھی ہونی چاہیے، اسپیشلی اگر کوئی کسی گھر میں حاملہ عورتیں ہیں، تو اس کنڈیشن میں ان 3 دواؤں کو ہمارے پاس ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ کبھی بھی درد ہو سکتا ہے۔ ایسے کیسز آتے ہیں کہ ہمیں 6 مہینے پہ 7ویں مہینے پہ پین شروع ہو جاتا ہے، درد شروع ہو جاتا ہے، اب کسی وجہ سے جیسے وہ کیا نام ہے، بچے دانی کبھی دب جاتی ہے، یا کہیں بچے کا سر نیچے ہو جاتا ہے، تو ان سب کنڈیشن میں درد اور پین شروع ہو جاتا ہے، تو عورتیں گھبرا جاتی ہیں، گھر کی بزرگ عورتیں گھبرا جاتی ہیں، تو اس کے لیے ارنیکا جو ہے اس کو رکھا جاتا ہے، ارنیکا 200 پاور میں اس کو استعمال کرائی جاتی ہے۔ تو میں نے جو یہ تینوں دوائیں آپ کو بتائی ہیں، اس کو آپ اپنے گھر پہ لا کے رکھ لیں، اس سے نارمل ڈیلیوری کرائی جا سکتی ہے، یقین مانیے، آپ یقین مانیے، میں نے اس کو اپنے خود فیملی پہ اپنے استعمال کرایا ہے، اور نارمل ڈیلیوری ہوئی بھی ہے۔ تو امید ہے آپ حضرات کو یہ ساری باتیں جو میں نے آپ کو بتائی، نارمل ڈیلیوری کیسے کرائی جاتی ہے، اور نارمل ڈیلیوری کے تعلق سے جو بھی باتیں میں نے آپ کو بتائی، وہ آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اب انشاءاللہ ہم آپ سے ملاقات کرتے ہیں اگلے سیشن میں، اگلے ٹاپک کے ساتھ، انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔